नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करते हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक। ऑल्दो इट इज़ नॉट रिलेटेड टू कार्डियोलॉजी, दिल के किसी मर्ज़ के साथ इसका डायरेक्ट कोई ताल्लुक़ नहीं है, बट आजकल जो सिनेरियो चल रहा है टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन का, उसके कॉन्टेक्स्ट में मैंने इस टॉपिक को डिस्कशन के लिए आप लोग के साथ सेलेक्ट किया है। तो आप टॉपिक को पूरी तरह मेरे साथ रहिए। कोई क्वेश्चन हो तो एंड में आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। टॉपिक जो हमने सेलेक्ट किया है आज डिस्कशन के लिए वो है स्क्रीन टाइम और उसके जो एडवर्स हेल्थ इफ़ेक्ट्स है, सेहत पे इसके जो मुज़र असरात है उसके बारे में हम बात करेंगे थोड़ा बहुत, और इसको कैसे कम कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं स्क्रीन टाइम किसे कहते हैं। तो आजकल कम्युनिकेशन एज है और एवरी पर्सन इर्रेस्पेक्टिव ऑफ देयर एज ग्रुप, उम्र की का जो फैक्टर है हम उसको निकाल ले तो तकरीबन हर फर्द जो है वो किसी न किसी तौर पे स्क्रीन टाइम और इसका जो है इसके साथ उसका कोई ना कोई डायरेक्ट ताल्लुक़ ज़रूर बनता है। स्क्रीन टाइम से मुराद वो टाइम पीरियड या वक्त का वो दौरानिया है जो आप या आपके बच्चे किसी भी स्क्रीन के सामने बैठ के गुजारते हैं, चाहे वो टैबलेट हो, स्मार्टफोन हो, टीवी हो या कोई गेमिंग डिवाइस हो। तो इसके इन फ्रंट जो भी टाइम आप लोग गुजारते हैं इसको स्क्रीन टाइम कहते हैं। अब ये स्क्रीन टाइम चूँकि एक फिनोमिना है और एक आर्बिट्रेरी सा टर्म यूज़ हुआ है, लेकिन जिस तरह किसी चीज़ के फ़वाइद होते हैं इस तरह उसके एक्सेसिव यूज़ के नुकसानात भी सामने आ सकते हैं। स्क्रीन टाइम के नुकसानात जो है वो हर एज ग्रुप के लिए मुख्तलिफ है। अगर हम बात करें पीडियाट्रिक एज ग्रुप से या बच्चों की उम्र से, तो अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स ने जो रिकमेंडेशन दी है उसके मुताबिक जो बच्चे स्क्रीन के सामने ज़्यादा टाइम गुजारते हैं या जिनका स्क्रीन टाइम ज़्यादा होता है तो उनमें सेहत के हवाले से एडवर्स इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। जैसे कि ये बच्चे जो है ये देर से बोलना शुरू करते हैं, इनमें मेमोरी प्रॉब्लम्स आती है, इनकी याददाश्त कमज़ोर होती है, ये कंसंट्रेट नहीं कर पाते, और लर्निंग डिसेबिलिटी यानी सीखने समझने की सलाहियत इनमें उन बच्चों की निस्बत कम होती है जो स्क्रीन टाइम जिनका कम हो। और इसके अलावा इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटीज़, डिसीजन पावर में मसले, ये सारा कुछ हो सकता है। फिर ये है कि ये स्क्रीन टाइम ये तो इसके डायरेक्ट इफ़ेक्ट हो गए। इनडायरेक्टली इसके विज़न पे यानी नज़र पे इसके असरात पड़ते हैं। जो अल्ट्रा वायलेट और मुख्तलिफ़ किस्म की रेज़ स्क्रीन से निकलते हैं तो वो आपकी आँखों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इस तरह एक ख़ास पोस्चर में अगर आप ज़्यादा देर तक मोबाइल को देखेंगे, टीवी को देखेंगे, गेमिंग डिवाइस को देखेंगे तो गर्दन के जो मोहरे हैं उनकी तकलीफ़ हो सकती है। इस तरह ये जो सर्वाइकल स्पाइन है इसके इश्यूज आ सकते हैं अर्लियर एज पे। साथ में मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम्स ये भी आ सकते हैं। और इसके अलावा जो ये है एक और इसका जो सबसे ज़्यादा नुकसानदेह एस्पेक्ट है लॉन्ग टर्म में, वो सेडेंट्री लाइफस्टाइल प्रमोशन है। क्योंकि आप जब स्क्रीन के सामने होंगे तो या तो आप बैठे होंगे या आप लेटे होंगे, जो एक्टिविटी लेवल है वो आपका कम हो जाता है इसकी वजह से। और बहुत सारी लॉन्ग टर्म जो क्रॉनिक कंडीशंस है जैसे हाई ब्लड प्रेशर, शुगर और दिल के अमराज जो है उसका ख़तरा बढ़ जाता है। जबकि हालिया एक रिसर्च के मुताबिक बैठना जो है ये बिल्कुल ऐसे है जैसे आप सिगरेट पीते हैं। तो इसके ग्रेव कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं इन द फ्यूचर अगर आप जो है बिल्कुल एक्टिविटी जो है उसको आप बिल्कुल मिनिमाइज़ कर ले या बिल्कुल आप सेडेंट्री लाइफ पे चले जाए। इसको अब कैसे कम किया जा सकता है?
لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو جنرل ریکمنڈیشن ہے اسکرین ٹائم کی وہ مختلف ایج گروپ میں کتنے ہے. یہ گائیڈ لائنز ہے، اسٹرکٹ کوئی یہ اس طرح کا رول اینڈ ریگولیشن آپ اس کو نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ ہے کہ جو بچے 2 سال سے کم ہیں آپ بالکل بھی اسکرین ٹائم ان کا زیرو ہونا چاہیے، ایکسیپٹ ان کے لیے صرف ایک جو میں کہتا ہوں پریولیج ہے وہ یہ ہے کہ وہ ویڈیو اسسٹڈ کالز جو ہے اس کے علاوہ وہ اسکرین ٹائم ان کا بالکل زیرو ہونا چاہیے. 2 to 6 years ایج گروپ کے جو بچے ہیں ان کا اسکرین ٹائم دن میں 1 گھنٹے سے زیادہ نہ ہونا چاہیے، اور اس 1 گھنٹے میں بھی وہ سپروائزڈ جو ہے اسکرین ٹائم ان کا ہونا چاہیے. پیرنٹس یا کسی بڑے کے موجودگی میں وہ موبائل دیکھیں گے، اور اس کا جو ہے کوالٹی کانٹینٹس جو ہے وہ ان کو آپ نے اگر پھر بھی مطلب بچہ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ اپنے پریزنس میں ان کو کوئی بھی کوالٹی کانٹینٹس دکھا دیں، وہ بھی not more than for 1 hour in 24 hours. 6 سال سے بڑے جو بچے ہیں یا ایڈولسنٹ ایج گروپ، اس میں 2 hours سے زیادہ آپ 24 hours میں ان کو اسکرین ٹائم جو ہے وہ الاؤ مت کریں، اور سپروائزڈ اور کوالٹی کانٹینٹس یہ 2 چیزیں آپ اس پہ ایمفیسائز ضرور کریں. اور جو ایڈلٹس ہے وہ میکسیمم 3 to 4 hours تک کر سکتے ہیں، ڈپینڈنگ اپون یہ ہے کہ پھر اس میں بریکس لازمی ہے. جو لوگ آفیشیل کام کرتے ہیں لیپ ٹاپ وغیرہ کے آگے، تو آپ ایسا کریں کہ آپ اسٹینڈنگ پوزیشن پہ اپنا کام کر سکتے ہیں ایڈجسٹمنٹ کے بعد، یا یہ ہے کہ اگر آپ بیٹھے بیٹھے کام کرتے ہیں تو ڈونٹ سٹ فار ٹو لانگ. 2-3 گھنٹے مسلسل بیٹھنا، 1 گھنٹہ مسلسل بیٹھنا، اس طرح سے یہ جو ہے اس کے ہیلتھ امپلیکیشنس آ سکتے ہیں، تو آپ اس میں بیچ میں بریکس کر لیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ ہے کہ جہاں تک ہو سکے آپ اس ٹائم کو پھر بھی منیمائز کرنے کی کوشش کریں. لاسٹ سیکشن میں ہم بات کرتے ہیں کہ ہاؤ ٹو منیمائز دی ایڈورس ہیلتھ ایفیکٹس آف prolonged اسکرین ٹائم. اسکرین ٹائم کی جو صحت پہ مضر اثرات ہے اس کو ہم کیسے کم کر سکتے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کوئی بھی الٹرنیٹیو ایکٹیویٹی ایسی چوز کر لے اپنے روٹین کے مطابق کہ جس میں کہ جو لیٹ سپوز آپ فری ٹائم میں کوئی انٹرٹینمنٹ کے لیے کوئی مووی وغیرہ دیکھتے ہیں، یا کوئی اس طرح کے یوٹیوب پہ کوئی پروگرام دیکھتے ہیں، یا اس طرح کا کوئی اور بھی جس میں آپ ڈیوائس یوز کرتے ہیں، تو اس ایکٹیویٹی کو آپ ریپلیس کر لیں. آپ آؤٹنگ پہ جا سکتے ہیں، جاگنگ کر سکتے ہیں، ایکسرسائز کر سکتے ہیں، آپ جو ہے کوئی گیم کھیل سکتے ہیں، سوئمنگ کر سکتے ہیں، بک ریڈ کر سکتے ہیں. تو یہ جو ٹائم ہے اس کو آپ ریپلیس کر لیں. ایڈکشن والی بات جو بیچ میں آتی ہے کہ بہت سے لوگ جو ہے وہ موبائل کے سامنے چمٹے رہتے ہیں، تو اس کا یہ ہے کہ پہلے آپ اس کا یوز جو ہے یہ بالکل جو ضروری کام ٹاسک جو آپ کے ہوتے ہیں اس تک محدود کر لیں. کالز وغیرہ جو ہے یا کوئی آپ کا اس طرح بہت زیادہ ضروری آفیشیل کوئی کام ہے تو اس تک محدود کر لیں. ان نیسیسری اپلیکیشنز جو آپ کے موبائل میں ہیں، چاہے وہ گیمنگ اپلیکیشن ہے، سوشل میڈیا اپلیکیشنز ہے، آپ ان کو بالکل موبائل سے ڈیلیٹ کر لیں. اور اپنا یہ ٹائم جو ہے یہ کسی اور پازیٹیو ایکٹیویٹی جیسے کہ کسی پازیٹیو کنورسیشن میں، جاگنگ میں، آؤٹنگ میں، کسی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی جیسے کہ پینٹنگ وغیرہ، یا آپ کوئی اور ہابی اپنی ایسی سلیکٹ کر لیں جو آپ اس ٹائم کو یوٹیلائز کر کے آپ کے لیے کوئی پازیٹیو اس کے آؤٹ کمز آ سکتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ کو یہ جو ٹپس ہیں یہ اچھی لگی ہوں گی، اس پہ کوشش کر کے عمل کیجئے. اور پھر بھی اس ٹاپک کے ریلیٹڈ اگر آپ کو کوئی کویشچن ہے تو آپ کامنٹ سیکشن میں مجھ سے ضرور پوچھیے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.